अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का मेरा मौजू यमन के बादशाह के बारे में है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपके इल्म में आ जाए कि यमन का बादशाह कौन था और उसका अजीब व गरीब वाक़या क्या है। दोस्तों, वाक़या की तरफ जाने से पहले आपको एक बात याद दिलाता चलूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, वाक़या कुछ इस तरह से है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 1000 साल पेशतर यमन का बादशाह तुब्बा अव्वल हुमैरी था। एक मरतबा वो अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलिम और हकीम और 1,32,000 सवार और 1,13,000 प्यादा अपने हमरा लिए इस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता उसकी शान व शौकत शाही देखकर मखलूक खुदा चारों तरफ से नज़ारा को जमा हो जाती थी। ये बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई उसे देखने न आया। बादशाह हैरान हुआ और अपने वज़ीर से इसकी वजह पूछी तो उसने बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्लाह कहते हैं। उसकी और उसके खादिमों की जो यहाँ के बाशिंदे हैं तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं, और जितना आपका लश्कर है इससे कहीं ज़्यादा दूर और नज़दीक के लोग इस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर इनके ख्याल में क्यों आए? ये सुनकर बादशाह को गुस्सा आया और कसम खाकर कहने लगा, मैं इस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल करवा दूंगा। ये कहना था कि बादशाह के नाक, मुंह और आँखों से खून बहना शुरू हो गया और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि इसके पास बैठने की भी किसी को ताकत ना रही। इस मर्ज़ का इलाज किया गया मगर आफा का ना हुआ। शाम के वक्त बादशाह के हमरा ही उलमा में से एक आलिम रब्बानी तशरीफ़ लाए और नब्ज़ देखकर फरमाया, मर्ज़ आसमानी है और इलाज ज़मीन का हो रहा है। ऐ बादशाह, आपने अगर कोई बुरी नीयत की है तो फ़ौरन उसे तौबा कीजिए। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और खुद्दाम काबा के मुतालिक अपने इरादे से तौबा की। तौबा करते ही उसका वो खून मादा बहना बंद हो गया और फिर सेहत की खुशी में उसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गिलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7-7 अशरफी और 7-7 रेशमी जोड़े नज़र किए। फिर यहाँ से चलकर जब मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो हमरा ही उलमा ने जो कुतुब समाविया के आलिम थे वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखा और नबी आखिरुज़्ज़मां की हिजरतगाह की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थी उनके मुताबिक इस सरज़मीन को पाया। तो बाहम अहद कर लिया कि हम यहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरज़मीन को ना छोड़ेंगे। अगर हमारी किस्मत ने यावरी की तो कभी न कभी जब नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ़ लाएंगे हमें भी ज़ियारत का शरफ़ हासिल हो जाएगा, वरना हमारी कब्रों पर तो ज़रूर ही कभी न कभी उनकी जूतियों की मुक़द्दस खाक उड़कर पड़ जाएगी जो हमारी निजात के लिए काफ़ी है। ये सुनकर बादशाह ने उन आलिमों के वास्ते 400 मकान बनवा लिए और उस बड़े आलिम रब्बानी के मकान के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर एक 2 मंजिला उम्दा मकान तैयार कराया और वसीयत कर दी कि जब आप तशरीफ़ लाएं तो ये मकान आपकी आरामगाह होगी, और इन 400 उलमा की काफ़ी माली इमदाद भी की और कहा, तुम हमेशा यहीं रहो। और फिर उस बड़े आलिम रब्बानी को एक ख़त लिख दिया और कहा कि मेरा ये ख़त नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना, और अगर आप ज़िंदा रहे
تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دیں، اور اگر زندگی نے ساتھ نہ دی تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں آپ کی اولاد پیش کرے، ان کو وصیت کر دینا۔ نسلاً بعد نسل میرا یہ خط محفوظ رکھیں، حتیٰ کہ سرکار ابد قرار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ یہ کہہ کر بادشاہ وہاں سے چل دیا۔ وہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں 1000 سال بعد پیش ہوا۔ کیسے ہوا اور خط میں کیا لکھا تھا سنیے اور عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعتراف فرمائیے۔ خط کا مضمون یہ تھا، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے تھا۔ ترجمہ: کم ترین مخلوق طبع الاول حمیری کی طرف سے شفیع المذنبین سید المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اما بعد، اے اللہ کے حبیب، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں۔ پس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا و غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرمانا، اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا، اور میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں، اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ شاہ یمن کا یہ خط نسلاً بعد نسل ان 400 علماء کے اندر حضر جان کی حیثیت سے محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ان علماء کی اولاد اس کثرت سے بڑھی کہ مدینہ کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ یہ خط دست بدست مع وصیت کے اس بڑے عالم ربانی کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیلہ کی تحویل میں رکھا۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لائے تو مدینہ منورہ کی ایک گھاٹی میں، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی نمودار ہوئی، مدینہ کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کے لیے جوک در جوک آ رہے تھے، اور کوئی اپنے مکانوں کی صفائی کر رہا تھا، کوئی گلیوں کی صفائی کر رہا تھا، کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سبھی یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف فرما ہو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی وہی میری قیام گاہ ہوگی۔ چنانچہ 2 منزلہ مکان شاہ یمن طبع نے حضور کی خاطر بنوایا تھا، وہ اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحویل میں تھا۔ اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ لوگوں نے ابو لیلہ کو بھیجا کہ جاؤ حضور کو شاہ یمن کا خط دے کر آؤ۔ جب ابو لیلہ حاضر ہوا تو حضور نے اسے دیکھتے ہی فرمایا، تو ابو لیلہ ہے؟ یہ سن کر ابو لیلہ حیران ہو گیا۔ حضور نے پھر فرمایا، میں محمد رسول اللہ ہوں۔